पंजाब से शिफ्ट होता हूँ कराची, मुझे कहेंगे सिंधी बन के रहो। ओ भाई मुझे तो पता ही नहीं, मेरा इंटरेक्शन नहीं है। तुम्हारी जुबान और है, तुम्हारा कल्चर और है, तुम्हारी रतल और है, तुम्हारी बूदोबाश और है। हाउ कैन आई बिकम सिंधी? मुझे को 10-20 पुश्तें मेरी वहां गुजर जाएंगी तो फिर जाहिर है मैं भी सिंधी बन जाऊंगा, जैसे तुम शाह से सैयद से सिंधी बने हुए हो। ये जाहिल लोग हैं। तो ये इनका कहना है कि जी मकाफात अमल है, कोई शर्म करो, हया करे, तुम्हें पता ही नहीं। जब वासिफ जरदारी जैसे आदमी के साथ जुल्म ज्यादती बेनजीर भुट्टो के साथ हुई, वो मकाफात अमल था। जब जरदारी साहब की जबान कटी गई एक 2 टके के आदमी ने, शरीफों के चमचे करचे पुलिस अफसर, मकाफात अमल था वो। बेनजीर भुट्टो दिन दिहाड़े शहीद हुई, मकाफात अमल था वो। जुल्फकार अली भुट्टो मासूम, वो कुछ भी हो सकता है, कातिल नहीं था। वो याद करो सब लोग आपस में, जिसके कत्ल के इल्जाम में उसको फांसी चढ़ाया गया, कत्ल किया गया अदालती तौर पे, उसका तो नाम कोई नहीं जानता, उसकी क्या औकात थी बेचारे की। इसके कत्ल के इल्जाम, यार खुदा का खौफ करो। तो जुल्फकार अली भुट्टो, मकाफात अमल का मतलब इन जाहिलों को आता नहीं है, तो इस पे बंदा क्या बात करे। अच्छा, फिर ये कि इमरान को गैर रवायती सियासतदान, बिल्कुल ठीक है, वो इस तरह का लाठमार सियासतदान तो और तरह की चीज है। तगड़ा हो तो गिरेबान पकड़ता है, माड़ा हो तो पांव पकड़ता है। वो फास्ट बॉलर है टिपिकल किस्म का, उसका एक अपना माइंड सेट है, पसंद आए ना पसंद आए, लेकिन वो एक टाइप होता है बंदे का, उसका एक टाइप है और तरह का। बस मैं भले वक्तों में जब हुकूमत थी उस वक्त भी और उससे पहले भी मैं कहता था कि अगर कोई आदमी कहता है कि इमरान खान मेरा दोस्त है, या वो खुद बेवकूफ है या आपको बेवकूफ बना रहा है, उसका एक अपना टाइप है, उसका क्या करोगे आप, उसका एक अपना टाइप है, वो इन जैसा नहीं है। मैं अच्छे बुरे की बात नहीं कर रहा, ये तो बहुत मीसणे। वो देखा नहीं, जुल्फकार अली भुट्टो की बेटी और उनकी अहलिया बेवा नुसरत भुट्टो, उनके बारे में क्या जबान इस्तेमाल करते हैं, फिर भाई भाई बहन भी बन गए। अब वो लकड़ अजम पत्थर अजम टाइप एक मोटे दिमाग का आदमी है, एक फास्ट बॉलर है, वो और तरीके से बिहेव करता है। हम सब मुख्तलिफ होते हैं, एक ही माँ बाप की औलाद के ये फिंगरप्रिंट्स जिसे कहते हैं भाई, वो नहीं मिलते, ये सॉकेट नहीं मिलता। अब ताज़ा तरीन रिसर्च के मुताबिक ये है कि दुनिया में अरबों इंसान है, किसी की जबान दूसरे से नहीं मिलती। जबान से मुराद मेरी लैंग्वेज नहीं, ये टंग। तो इंसानों की किस्में होती हैं। इस हमारे मुल्क में ये नवाज शरीफ भी है, ज़िया-उल-हक का तोहफा, तो छोड़ें, जिसको जो पसंद है वो करें। अच्छा, लेकिन प्लीज एक गुजारिश है, सिर्फ मुल्क, इस मुल्क के भूखे नंगे अवाम, महरूमियों के मरे हुए, इनके बारे में सोच लें थोड़ा सा। नेक्स्ट है जी जब्बाद रजा, इस्लामाबाद मकीम शारजा। वो कहते हैं जी मुल्क भर में पीटीआई के बड़े बड़े नामों के कागजात नामजदगी मुस्तरद करके इन्हें इलेक्शन से ही आउट कर दिया गया। दूसरी तरफ नवाज शरीफ की ताहयात नाअहली के बावजूद रिटर्निंग ऑफिसर ने कागजात नामजदगी मंजूर करी। ये तो हैवी फंक्शनरीज होते हैं मामूली, तो नौकरियां हैं, इनके लिए किसी चीज़ की कोई अहमियत नहीं, दो रोजी रोटी नौकरी। इनका बॉस इनका राज़िक होता है, अल्लाह माफ़ करे, जो इनकी मेंटालिटी होती है तो मंजूर करिए, लेकिन ये चैलेंज हो चुके हैं। तो इलेक्शन का आपने आगे लिखा है, इलेक्शन का दोहरा मयार, ये वो, इस मुल्क में दोहरा मयार हर जगह पे है। एक बात दयानतदारी से, जवाद रजा साहब दयानतदारी से हमने दिल पे हाथ रख के बताया, हमारा मुल्क डबल स्टैंडर्ड्स की मकरूह तरीन मिसाल है। मैं जब देखता हूं कि हर आदमी तो मुझे मिलने आता है, उसको मुल्क का बड़ा दर्द होता है, उसको करप्शन को बड़ा ये होता है, उसको अनफेयर, और उसको कि जी मेरिट नहीं है, और मैं जानता हूं ये कौन है। दर्द बड़ा है, अमाल कुछ हैं, अकवाल कुछ हैं, ये हमारा नॉर्मल है। पेशावर से बड़ा खूबसूरत नाम
وہ کہتے جی نادرا نے پاکستان کے نوجوانوں کو سارا ڈیٹا پولیس کے ساتھ شیئر کر دیا ہے الیکشن کو لے کر پورے پاکستان میں اس وقت پولیس کا کردار سب کے سامنے ہے. کیا آنے والے دنوں میں اس ڈیٹا کو الیکشن میں دھاندلی کے لیے استعمال کیا جا سکتا ہے؟ شایان صاحب، میں نے زندگی میں چونکہ ذاتی طور پہ کبھی دھاندلی کی نہیں، اس لیے میں تو نہیں جان سکتا، لیکن دھاندلی کی 1 کروڑ ایک اس میں، اور خاص طور پہ ہمارا معاشرہ جس کا جینا مرنا ہے ہی دھاندلی کے ساتھ، ظلم کے ساتھ، زیادتی کے ساتھ، انفیئرنیس کے ساتھ. یعنی کیا دلچسپ ملک ہے. کھانا ہے پروٹیکشن نہیں ہے، عدالتیں ہیں انصاف نہیں ہے. یہ جو لیسکو میسکو، یہ بیپٹا کے جو گندے انڈے بچے، یہ ہیں. بجلی نہیں ہے، سوئی گیس کا محکمہ ہے، سوئی گیس نہیں ہے. تو یہ ایک ایسا ملک ہے، پانی ہے اس میں آرسینک ہے، وہ خالص نہیں ہے. نہ دوا، نہ دعا، نہ غذا خالص. تو آپ اس میں بہرحال چھوڑیں. امروہہ، انڈیا. امروہہ ہمارے پاکستان کے بے شمار بہت سے خوبصورت لوگ، ان کا تعلق امروہہ سے تھا. کاش کبھی ان دونوں ملکوں کے درمیان نارملائزیشن ہو. تو یہ وہ علاقے ہیں جہاں میرا جانے کو دل کرتا ہے. امروہہ ہو گیا، شیر مسور ٹیپو سلطان کا میسور ہو گیا، اور بے شمار ہیں. منیش امروہہ سے کہتے ہیں جی میرا تعلق انڈیا کے شہر امروہہ سے ہے. جی میں جانتا ہوں منیش صاحب. امروہہ، ہاں انہوں نے لکھا بھی ہے، امروہہ شہر اردو ادب میں بر صغیر پاک و ہند میں خاص مقام رکھتا ہے، کوئی شک نہیں. رئیس امروی اور جان ایلیا جیسے بڑے بڑے نام اس شہر سے صادقین بھی. منیش صاحب، میں اتنا بڑا پینٹر منصوب رہ چکے ہیں. ہماری نوجوان نسل بڑی تیزی کے ساتھ اردو ادب اور کتابوں سے کنارہ کشی اختیار کر رہی ہے. دور جدید کی تعلیم نے ہماری ادبی تعلیم کو کتنا نقصان پہنچایا. اچھا، آپ نے کمال مروی صاحب کا فلم میں ان کی کتنی کنٹریبیوشن ہے؟ آپ نے ان کا ذکر کیا، بہت بڑے آدمی تھے. پاکیزہ جیسی خوبصورت فلم انہوں نے پروڈیوس کی، ڈائریکٹ کی. اچھا، یہ جو آپ نے کہا نا دور جدید کی تعلیم نے ہماری ادبی تعلیم کو کتنا نقصان پہنچایا ہے، نہیں. منیش بھائی، یہ میرے ارد گرد دیکھیں، میرے فارم ہاؤس پہ اس سے دگنی میری لائبریری. اپنی اپنی ٹائپ ہے، اپنی اپنی قسم ہے. میرے بچے بڑے شوق سے لٹریچر پڑھتے ہیں، حالانکہ ان کا اردو میڈیم سے ایسا تعلق نہیں، لیکن انسان کو کنٹمپرری ہونا چاہیے. ہمارا دین بھی ہمیں یہ سکھاتا ہے کہ مسلمان کی ایک پہچان یہ ہے کہ وہ جس صحت میں زندہ ہوتا ہے اس کے ساتھ وہ سنکرنائز ہوتا ہے، اس کے ساتھ سنکرنائز کرتا ہے، اس کے ساتھ ہم آہنگ ہوتا ہے. تو یہ نہ میں روک سکتا ہوں نہ آپ روک سکتے ہیں. اسی طرح دنیا تبدیل ہوتی گئی. ایک زمانہ تھا ڈولیاں ہوتی تھیں، کہار ہوتے تھے، لٹھیت اور برچھیت ہوتے تھے، کنویں ہوتے تھے، ہل ہوتے تھے، حالی ہوتے تھے، ہل چلانے والے، آگے بیل ہوتے تھے، اب ٹریکٹر. اب کیا کریں، یہ دنیا بہت تیزی سے تبدیل ہو رہی ہے، جسے نہ میں روک سکتا ہوں